Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. My name is Dr. Zainab Aroop and I am physiotherapist. आज जो मेरा आपके साथ लेक्चर है वो है सूरतुल यूसुफ की आयत नंबर 36 से लेकर आयत नंबर 42 तक। आज का लेक्चर बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे कि क्या हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपनी आइडेंटिटी जानते थे जब वो कुएं में गिरे, और जब वो गिरे उसके बाद वो जब गुलाम के तौर पर बेचे गए, वो एक बादशाह घराने में पले, क्या उस वक्त वो अपनी आइडेंटिटी जानते थे? और अगर जानते थे तो उन्होंने क्यों नहीं बताई? तो स्टार्ट करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बअद, फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बि ज़िदनी इल्मा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। स्टार्ट करते हैं आज का जो लेक्चर है। लेक्चर का स्टार्ट आयत नंबर 36 है। आयत नंबर 36 में सबसे पहले स्टार्ट होता है दो नौजवानों से। कौन दो नौजवान? वो कैद खाने के दो नौजवान। उनको ख्वाब आया, उनमें से एक को ख्वाब आया कि उसने, वो साकी था, हमने इसके बारे में पढ़ा था कि एक जो दो लोग नौजवान कैद खाने में दाखिल हुए, वो दो नौजवान जो थे वो साकी थे। उनमें से एक साकी था जो कि बादशाह का साकी रह चुका था और शराब में से मक्खी निकलने की जुर्म में वो कैद खाने में आया था। दूसरा सरदार नान पाई था, मतलब नान पाई जो रोटियां बनाने वाले होते हैं उनका सरदार था, उनको डील करता था। रोटियां सही ना बनने पे उसको कैद खाने में डाल दिया गया। और अब इनको आगे ख्वाब आया, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। अब इन दोनों को एक ख्वाब आया। ख्वाब क्या था कि इनको ख्वाब आया कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को ख्वाब आया कि इन्होंने ख्वाब देखा। यूसुफ अलैहिस्सलाम को कह रही हूँ, इन दो कैदियों को ख्वाब आया। एक को ख्वाब आया जो साकी था, इसने कहा कि मुझे ख्वाब आया कि मैं नचोड़ रहा हूँ शराब। तो क्या ये कैसा ख्वाब है, मैं नचोड़ रहा हूँ? और दूसरे ने कहा कि मुझे ख्वाब आया कि मेरे सर पे रोटियाँ और परिंदे वो रोटियाँ मेरे सर से खा रहे हैं। तो इसका क्या मतलब है? इन्होंने मतलब, और जब इन्होंने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को इस ताबीर के लिए पूछा, उससे पहले इन्होंने कहा कि ए मोहसिन हमें इसका जवाब दो। अब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से पहली दफ़ा मिल रहे हैं, उनको मोहसिन कह रहे हैं। उनको पहली दफ़ा मिलते ही इतने प्यार से गुफ्तगू, उनसे पहली दफ़ा मिलते ही इतना एतबार कि अपनी ख्वाब की ताबीर ही पूछ रहे हैं कि आप बताएं ए मोहसिन, हमें पता है आप बेहतरीन हमें हल बताएंगे। तो कह इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का चर्चा ना सिर्फ अपने इलाका में था, मतलब ना सिर्फ बाहर के लोगों में था, बल्कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का तो जिक्र, उनके किरदार, उनकी पर्सनैलिटी का मजबूतपन कैद खाने के नौजवानों तक मौजूद था। और कैद खाने के लोग भी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को पहचानते थे उनकी पर्सनैलिटी से, उनकी मजबूत किरदार से, और वो कभी भी किसी के साथ गलत बिहेव नहीं करते थे, उनके बारे में जानते थे। तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनको जवाब दिया। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि खाना आ जाए, रिस्क आ जाए, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा। रिस्क आ जाए तो उसके बाद क्या? हज़रत यूसुफ ने कहा खाना आने से पहले मैं तुम लोगों को बताऊंगा, पहले खाना खा लो। और उसके फिर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने एक तकरीर शुरू कर दी। वो तकरीर क्या थी? उस तकरीर का बायस था तौहीद। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का हमने किस्सा पढ़ा तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने पहली दफ़ा आयत नंबर 36 से 42 के अंदर यूसुफ अलैहिस्सलाम ने शुरू की तौहीद की तबलीग। पहली दफ़ा दावत इस्लाम और दावत अल्लाह की दावत देना स्टार्ट की। और सबसे पहली दावत होती है तौहीद, अल्लाह को एक मानना। तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम अल्लाह को एक मानो, तुम तौहीद की दावत देता हूँ, तुम इतने शरीक जुदा जुदा बनाए, तुम एक शरीक की पैरवी करो, जो एक शरीक कह रही हो, एक अल्लाह की पैरवी करो, और इतने जुदा जुदा तुमने शरीक बनाए, इसमें तुम्हारा खुद का ईमान कैसे बैठ जाता है? और उसके अलावा हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपनी आइडेंटिटी तब बताई कि मैं इब्राहीम और इसहाक का पोता हूँ और याकूब का बेटा हूँ। और मैं कोई, ये क्यों इन्होंने आइडेंटिटी बताई गरूर के तौर पे कि मैं तो इतनी बड़ी जगह से आया हूँ, मेरे दीन को फॉलो करो? नहीं, बल्कि उन्होंने ये इसलिए बताया, अपनी आइडेंटिटी तब शो की। इन्होंने आइडेंटिटी शो करनी थी तो तब कुएं से निकलते वक्त बता सकते थे, जिसकी वजह से ये बच जाते। ये शो करनी होती तो जब अपने मिस्र के इलाके में था, क्योंकि हज़रत ये जो 3 पैगम्बर थे, इनको सिर्फ वही इलाका नहीं बल्कि मिस्र और हर काफिला इनके बारे में इल्म रखता था कि ये पैगम्बर बड़े मोदबाना पैगम्बर हो गुजरे। तो इनका इल्म हर इंसान को था तब। अगर ये बताते तो शायद अल्लाह ताला ये लोग उनको वापस पहुंचा देते।
اللہ کی رحمت سے. لیکن حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنی آئیڈینٹی کبھی کا اظہار نہیں کی، لیکن اظہار کی کب؟ جب اس کو ضرورت پڑی اور حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنی آئیڈینٹی کی اظہار کرنے کی ضرورت پڑی. یوسف علیہ السلام نے اپنی آئیڈینٹی کو تب اظہار کیا، اور انہوں نے کہا کہ یہ کیوں کیا؟ یہ اس لیے کیا کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے بتانا تھا کہ میں نیا دین نہیں لے کر آیا، میں وہی دین لے کر آیا ہوں جو پچھلے پیغمبر لے کر آئے. میں اسی دین کے اوپر تم لوگوں کو بتا رہا ہوں اور دعوت تبلیغ کر رہا ہوں کہ تم جدا جدا خدا بنانے کی بجائے ایک خدا کی عبادت کرو، ایک اللہ کی عبادت کرو. اور ان کے دل میں حق اور حکمت کی اتنی دھن تھی کہ وہ اتنی خوبصورتی سے انہوں نے ان کے دین کو برا نہیں کہا. انہوں نے کہا کہ تمہارے باوجود شریک ٹھہراتے ہیں اور وہ جدا جدا کرتے ہیں، لیکن اگر تم عقل سے کام لو تو تمہیں سمجھ آ جائے کہ جدا جدا انسان جدا جدا شریک یہ نہیں کر سکتے، ایک اللہ ہی یہ سب کچھ کر سکتا ہے. اگر کائنات میں دو خدا بھی ہو جاتے تو کائنات تباہ ہو جاتی. اللہ تعالیٰ ایک اکلوتا خدا ہے جو کہ ایک ہی اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک نہیں ٹھہرانا چاہیے، کیونکہ خدا کی ذات ہے جس نے سب کچھ کیا، اور خدا کی ذات ہے جو سارا نظام چلانے والی ہے. اور داعی دین کے خوبیاں یہاں بیان کی جا رہی ہیں اور حکمت والا، اور یہ لیول وہاں پہ ہر لیول کے لوگوں کو ڈیل کر لیتے ہیں یوسف علیہ السلام، کیونکہ ایک داعی دین کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ انہیں پتہ ہوتا ہے کہ انہوں نے بات کس طرح کرنی ہے. کچھ ایسی بات بھی نہیں کرنی، کچھ ایسی تنقید بھی نہیں کرنی کہ سامنے والا برا مان لے. اس کے بعد کیا ہے، 10 سال انہوں نے قید خانے میں گزارے، تب یہ دعوت دی تھی. اور انہوں نے اس کا کہ یہ 10 سال جو انہوں نے گزاری، یہ پہلے شروع میں جب یہ دعوت دی ہے، یہ جو حضرت یوسف علیہ السلام آئے ہیں، 7 2 نوجوان آ گئے. حضرت یوسف علیہ السلام پہلے دنوں میں یہ دعوت دی تھی، اس کا باقی آگے کے 10 سال بھی انہوں نے یہی کام کیا. حضرت یوسف علیہ السلام نے قید خانے میں فارغ نہیں بیٹھے بلکہ دین کی تبلیغ کا کام کیا ادھر. اب انہوں نے پھر آگے تعبیر بتائی. انہوں نے کہا جو ایک ساقی ہوگا، وہ جو نچوڑنے کا خواب دیکھ رہا تھا، وہ بادشاہ کا ساقی دوبارہ بن جائے گا اور وہ کام کرے گا، اور جو دوسرا ہوگا اس کو سولی پہ چڑھا دیا جائے گا. اور کیا نام ہے، اور انہوں نے حضرت یوسف علیہ السلام نے التجا کی کہ جو نجات پا جائے تم جانا جا کے اپنے بادشاہ سے ذکر کرو، کیونکہ بادشاہ عزیز امرا سے بڑا تھا، عزیز مصر سے بڑا تھا. تو اسی لیے انہوں نے کہا کہ تم جانا جا کے اپنے بادشاہ سے ذکر کرنا اور اپنے بادشاہ سے کہنا کہ پلیز ہم پر ہماری مدد کرو، اور میں یہاں پہ قید خانے میں ہوں. مطلب ان تک پیغام پہنچا دینا حضرت یوسف علیہ. اب کہا جاتا ہے کہ لیکن وہ کیا ہوا، باہر جا کے بھول گئے، شیطان نے ان کا تذکرہ بلوا دیا. کئی جگہ اس کی تفسیر کی جاتی ہے کہ یہ بھی ایک طرح کی ان کی سزا تھی، ان کو 7 9 سال اور رہنا پڑا جب وہ باہر جا کے بھول گئے حضرت یوسف علیہ السلام کو. کیونکہ یہ کیوں ان کی سزا تھی کہ انہوں نے اس بندے پہ زیادہ اعتبار کیا، اس بندے پہ زیادہ ریلائی کر لیا. اس کو کہہ دیا کہ تم جا کے بادشاہ سے میرا ذکر کرنا کہ وہ بڑا ہے، وہ شاید مجھے باہر نکال لے. تو لیکن ڈائریکٹ اللہ سے اگر مانگے تو اللہ تعالیٰ کے تو ہاتھ میں ہر انسان کا دل ہے، تو اللہ تعالیٰ انسان کا دل پھیر کے تمہیں باہر نکلوا سکتے تھے. تو مطلب غلطی کی گنجائش پیغمبروں کی زندگی میں بھی ہوتی ہے. حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں کیسے ٹائم گزارا، پھر انہوں نے کیسے دعائیں کی، سب اس کا علم رکھتے ہیں. تو غلطی کا انسان پتلا ہے کیونکہ وہ بھی انسان تھے، لیکن اللہ تعالیٰ نے وہ بھی اس کی مصلحت تھی، اللہ تعالیٰ کی تدبیر تھی کہ وہ اور اندر رہیں. اور پھر بعد میں ان لوگوں نے مذاق کرنا شروع کر دیا کہ ہم تو جھوٹ بول رہے تھے، ہمیں تو ایسا کوئی خواب نہیں آیا. تو حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا کہ اگر تم یہ جھوٹ بھی بول رہے تھے تو یہ خواب جو میں نے بتا دی ہے تعبیر ہو کر یہی رہے گا، کیونکہ چاہے جھوٹا خواب تم لوگ سناؤ، اگر تعبیر تم لوگوں کو سنا دی گئی تو پھر ہو کر رہتا ہے. کیونکہ اسی لیے خوابوں کو مذاق میں نہیں بنانا چاہیے، اور پیغمبر کا تو کام ہر سوال پہ سیٹسفائی کرنا تھا. تو حضرت یوسف علیہ السلام نے ان کو اس کا جواب دیا تھا. اللہ تعالیٰ ہمیں اس لیسن سے اور سیکھنے والا اور سکھانے والا بنے، ہمیں پتہ لگے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے دین کی کس طرح تبلیغ کرنی ہے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ کی دین پہ کسی کو تکلیف نہیں دینی. اگر ہم کسی کو دعوت دے رہے ہیں تو کسی کو تکلیف دینا یا کسی کو تنقید کرنا ہمارا مقصد نہیں ہونا چاہیے. اور ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہمیں ڈائریکٹ اللہ سے ہی مانگنا ہے، کسی اور سے مطلب سہاروں کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ میں اور سیکھنے والا سکھانے والا بنائے. آمین. جزاک اللہ.